Bismillahirrahmanirrahim. This is Amna. Today we will discuss how Israel will respond. इसराइल किस तरह रिस्पॉन्ड करेगा ईरान के अटैक के बाद? क्या उसका रिस्पॉन्स होगा? क्या बहुत सरप्राइजिंग होगा, अनएक्सपेक्टेड होगा, क्या होगा? इंशाल्लाह आज की वीडियो में हम सारा एनालिसिस करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें ये भी अंडरस्टैंड करना है कि ईरान ने किस तरह की तैयारियां की हैं उस अटैक के रेलेवेंट. ठीक है. अच्छा, 7 अक्टूबर आपको पता है कितना इंपॉर्टेंट डे है? क्योंकि 7 अक्टूबर को ही गजा वॉर स्टार्ट हुई थी और तकरीबन 1 साल हो चुका है गजा वॉर को, बट स्टिल कोई भी सीज फायर नहीं हुआ. वहां पर मुसलमानों को काटा जा रहा है, मारा जा रहा है, सब कुछ किया जा रहा है, बट स्टिल कोई भी स्टिल नो सीज फायर. ठीक है. अच्छा अच्छा, अब जब सीज फायर नहीं हुआ है, स्टिल जंग वहां पर हो रही है. 42,000 फलस्तीनियों को इसराइल ने शहीद कर दिया है. तो एक तो ईरान ने ये एक्सपेक्ट किया हुआ था कि शायद इसी दिन 7 अक्टूबर को ही जो इसराइल है वो हम पर अटैक करे. तो इस ईरान ने क्या किया कि रात 9 बजे से लेके सुबह 6 बजे तक जितनी भी फ्लाइट्स थी उन्हें सबको कैंसिल कर दिया. मींस कि नो फ्लाइट जोन पर ईरान आ गया. ठीक है. इसके अलावा मोबाइल बैलिस्टिक लॉन्चर्स यानी कि वो ट्रक जिन पर मिसाइल्स रखे जाते हैं, जिन पर मिसाइल्स ना कि सिर्फ एक जगह से दूसरी जगह लेके जाए जाते हैं बल्कि उन पर मिसाइल्स रख कर लॉन्च भी किए जा सकते हैं. तो ये मोबाइल बैलिस्टिक लॉन्चर्स ईरान के बड़े बड़े छोटे छोटे जहां भी उनको बेहतर लगा मुख्तलिफ शहरों में पहुंचा दिए गए. ठीक है. मतलब ये मिसाइल्स रेडी हैं कि अगर किसी भी टाइम हमला हुआ तो ये मिसाइल उन्हें इंटरसेप्ट यानी कि मिसाइल आया उसको इंटरसेप्ट कर दिया और इस तरह ये मिसाइल जो है वो ईरान को डिफेंड करेंगे. ठीक है. क्लियर हो गया यहाँ तक? इसके अलावा यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है. एक स्टेटमेंट है जो मैं आप लोगों से यहाँ पर डिस्कस करना चाहती हूँ. साबिक अमेरिकी वजीर खारजा, उनका एक बयान, उन्होंने कहा है कि भाई ईरान के पास तकरीबन 5 लाख बैलिस्टिक मिसाइल मौजूद हैं इस टाइम. ठीक है. और वो कहते हैं कि अगर ईरान इसराइल पर जितने भी ऑपरेशंस उसने अभी तक किए हैं, मतलब जितने भी मिसाइल्स गिराए हैं, अपने ऑपरेशंस को इसराइल पर रिपीट करे तो वो 2500 दफा इसराइल को तबाह करने की कैपेबिलिटी रखता है. इसका मतलब ये है कि फर्ज करो कि एक दफा वो पूरे के पूरे इसराइल को तबाह कर लेगा, उसके बाद फिर से इसराइल को पैदा किया जाए, फिर से उसको तबाह करे, तो इस तरह 2500 दफा इसराइल को तबाह बर्बाद करने की कैपेसिटी ईरान के पास मौजूद है. होप यू अंडरस्टैंड दिस. यहाँ तक क्लियर हो गया? अब हम बात करते हैं जी कि क्या रिस्पॉन्स होगा इसराइल का. ठीक है. मैंने आप लोगों को तैयारियां बता दी, भाई उनकी तैयारियां फुल हैं इस टाइम. बट उससे पहले मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि यूएन ने $157 मिलियन की एड का ऐलान किया है लेबनान के लिए. यहाँ पर कहा जा सकता है कि भाई मारते भी खुद ही हैं और फिर पैसे देके ड्रामा भी करते. अब हम बात करते हैं जी इसराइल ने किस तरह का रिस्पॉन्स देना है. इसराइल किस तरह की प्लानिंग करके बैठा हुआ है. इसराइल इस टाइम 2 तरह की प्लानिंग कर रहा है. एक तो उसने घुसना है लेबनान में. ठीक है. वो चाह रहा है कि किस तरह ग्राउंड ऑपरेशंस को कंडक्ट करके लेबनान में काफी हद तक अंदर घुसा जाए. एक उसकी ये प्लानिंग जा रही है. दूसरी उसकी प्लानिंग ये है कि मैंने अटैक करना है ईरान पर. करेगा तो सही वो ईरान पर अटैक लाजमी. इसके अलावा उसने इस वक्त ईरान को ये धमकी भी दी है कि भाई हम आपकी न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर हमला कर सकते हैं. अब अगर मैं उसका एनालिसिस करूं कि क्या ये सिर्फ धमकी थी या वाकई ऐसा हो सकता है, पहली बात तो ये है कि ईरान ऐसी धमकी से इम्प्रेस नहीं होता और ना ही वो डरता है. अगर इसराइल ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर अटैक करना चाहे, इसमें उसको बहुत से प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ेगा. इसके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा. पहली बात तो ये है कि इसराइल के पास ऐसे लॉन्ग रेंज मिसाइल्स नहीं है कि वो न्यूक्लियर वेपन्स को टारगेट करके उनको नॉक आउट कर दें. इसके लिए उनको यूज करने पड़ेंगे जेट्स. ठीक है. और इस टाइम आपको पता है कि ईरान और सऊदी अरब दोनों के ताल्लुकात बेहतर हो चुके हैं. ठीक है. टर्की भी इसराइल के अगेंस्ट है. तो दोनों जो मुल्क हैं वो अपनी एयर स्पेस यूज नहीं करने देंगे इसराइल को ईरान के खिलाफ. यस, ये हो सकता है कि अमेरिका की हेल्प से वो ऐसा कर भी सकता है कि न्यूक्लियर फैसिलिटीज को अटैक करे ईरान की.
لیکن امریکہ کی بھی یہ اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے کہ ہم ایسا نہیں سمجھتے کہ ایران کی نیوکلیر فیسلٹیز کو اٹیک کیا جائے. اب یہاں پر جو امریکہ ہے وہ کوئی نیکی کا کام نہیں کر رہا یہ اسٹیٹمنٹ دے کے، بلکہ اس کو بھی یہاں پر یہ پتا ہے کہ یہ بہت ہی مشکل کام ہے اور اس میں ہمیں کامیابی نہیں ملنی ہے، اور اس کے علاوہ ہماری نیمنگ اینڈ شیمنگ ہو سکتی ہے، مینس کہ شیم ہو سکتی ہے پوری دنیا کے سامنے. اب دیکھیں جو نیوکلیر فیسلٹیز ہے نا ایران کی، وہ صرف ایک دو جگہ پر نہیں ہے بلکہ 10 سے 15 انڈر گراؤنڈ انہوں نے ڈفرنٹ پلیسز مطلب کہ سیٹ کی ہوئی ہیں جہاں انہوں نے نیوکلیر فیسلٹیز بنائی ہوئی ہیں. سو اٹس ویری ڈیفیکلٹ فار اسرائیل اینڈ اٹس ناٹ پاسبل. اسرائیل کو اس کے علاوہ یہ بھی احساس ہے کہ چند دنوں میں میری بات کورس سنیں کہ چند دنوں میں ایران ایک بمب ایک بمب ایزیلی بنا سکتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس طرح کے چند دنوں میں بہت سے بوم بنا کر اسرائیل کا حشر نشر کر سکتا ہے اور پوری کی پوری جو گیم ہے وہ اسرائیل کے ہاتھ سے باہر نکل جائے گی. ہاں، دکھاوے کے لیے اسرائیل میزائل ضرور مارے گا، ٹھیک ہے، اور جو ایران ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے کہ ویل پریپیئرڈ ہے. تو اس کے علاوہ اگر میں آپ کو بتاؤں تو یہاں پہ ایک بہت امپورٹنٹ نیوز ہے جو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتی ہوں. دیکھیے نیو یارک ٹائم میں کچھ دو سے 3 دن پہلے یہ رپورٹ کیا گیا تھا کہ ابھی ایران کو ہفتے نہیں بلکہ کئی مہینے لگیں گے ایٹمی طاقت بننے میں، اور اس سے پہلے اسرائیل ایران کا خاتمہ کر دے گا. لیکن 5 اکتوبر کو ایران نے اپنی ایٹمی طاقت کو حاصل کر لیا، لیکن ابھی تک انہوں نے اس کو آفیشلی اناؤنس نہیں کیا. اس کو کیوں آفیشلی اناؤنس نہیں کیا؟ کیا وہ امریکہ یا اسرائیل سے ڈرتے یا پھر وہ کسی سینکشن سے ڈرتے کہ بھائی میرے پہ سینکشنز لگ جائیں گی؟ آلریڈی ایران پر بہت سی اکانومک سینکشنز لگی ہوئی ہیں، تو اس لیے وہ سینکشنز وغیرہ سے نہیں ڈرتا، اور نہ ہی وہ اسرائیل یا امریکہ سے ڈرتا. دیکھیں اب کیسے پتا چلا کہ ایران جو ہے وہ نیوکلیر پاور بن چکا ہے؟ ایکچولی میں جو جیولوجیکل سروے کرنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، ان کو کچھ دیر پہلے مطلب کچھ سیکنڈ یا کچھ منٹ پہلے پتا چل جاتا ہے کہ بھائی اس جگہ پر زلزلہ آنے والا ہے، ٹھیک ہے. اب ہوا کچھ یوں کہ ایران نے اپنے صحرا میں، ٹھیک ہے، مطلب صحرا میں انہوں نے کیا کیا؟ نیوکلیر بوم کا تجربہ کیا، بالکل ویسے جیسے کہ نارتھ کوریا نے کیا تھا، ٹھیک ہے. انہوں نے بھی اپنے صحرا میں نیوکلیر بوم کا تجربہ کیا تھا، انہوں نے بھی کیا. اب ہوا کیا کہ ایران کے صحرا میں ظاہری بات ہے، اب دیکھیں آپ اکثر زلزلہ آتا ہے تو آپ سنتے ہیں نا کہ پنجاب میں اتنے مطلب کہ اسکیل کا زلزلہ آیا ہے، ٹھیک ہے. کیسے سنتے ہیں؟ کیونکہ جیولوجیکل سروے والے مطلب سارا بتاتے ہیں. تو ایران میں بھی ایک زلزلہ آیا جیولوجیکل سروے کے مطابق، جو کہ صرف زیر زمین 10 کلومیٹر تھا، ٹھیک ہے. although جو زلزلہ آتا ہے وہ زیر زمین 100 کلومیٹر تک ہوتا ہے یا اس سے بھی زیادہ ہوتا ہے. تو یہ جو زلزلہ تھا وہ تہران مطلب کہ ایران کا جو کیپٹل ہے تہران، وہاں تک بھی اس کو فیل کیا گیا، ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ بھائی یہ جب مطلب تھوڑی ریسرچ کی تو انہوں نے کہا کہ بھائی یہ زلزلہ نہیں ہو سکتا، یہ سم کائنڈ آف نیوکلیر ٹیسٹ ہو سکتا ہے، یا ہو سکتا ہے کہ انہوں نے نیوکلیر بوم جون سا ہے اس کو لانچ کیا ہو یا اس کا کوئی ٹیسٹ کیا ہو، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ مختلف جو ٹیلی گرام چینلز ہیں، مطلب مختلف جو جرنلسٹ ہیں ایران کے، وہ بھی یہ کہہ رہی ہیں کہ ایران نے اپنے صحرا میں نیوکلیر بوم کا تجربہ کر لیا ہے اور بہت کامیاب تجربہ کیا ہے، بٹ آفیشلی نے بھی اناؤنس نہیں کیا. اور ایران کے جو آفیشیلز ہیں انہوں نے یہ بھی اسٹیٹمنٹ کی ہے کہ بہت جلد ہم آپ کی ٹیبل پر ایک ایسی چیز رکھیں گے جس کو دیکھ کے آپ حیران ہو جائیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ نیوکلیر بوم سے بھی کچھ آگے کی چیز ہو، ٹھیک ہے. اینڈ دین they said it's a surprise. تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو. if you have any question do write your question comment section below and hit the like and subscribe button if you haven't yet. ملتے ہیں نیکسٹ ہاٹ ایشو کے ساتھ. until then مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. stay tuned and اللہ حافظ.